वीडियो वायरल जो सा वो हुई है जिसकी बेसिस पे ये केस में ये सदीक जान को नामजद करके गिरफ्तार किया गया है। अगर आप उसका बगौर जायज़ा लें तो उसी वीडियो में स्ट्रेट अवे ये लोग खांसी कर रहे हैं, वाज़े तौर पर देखा जा सकता है, और मना कर रहे हैं कि बराए मेहरबानी अगर आपने गैस शेल फायर करने हैं तो उन फायर्स की वजह से स्ट्रेट अवे यहाँ पे लोग जो हैं वो खांसी कर रहे हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताता चलूँ, ये वहाँ पे मौजूद मौका पर 10 से ज़्यादा सहाफ़ी वो लोग हैं जिन्होंने इस उमर फारूक कांस्टेबल की मदद की जब इसको लोग नीचे पत्थर मार रहे थे। यानी कि जो वहाँ पे लोग मज़ाहमत कर रहे थे नीचे उस चौधरी प्लाजा के नीचे जिस जगह से गैस शेल फायर हो रहे थे, इस कांस्टेबल को पत्थर मार रहे थे। और ये वो जो 10 सहाफ़ी या 12 सहाफ़ी आपको वीडियो में नज़र आ रहे हैं, इन्होंने उस शख्स को वहाँ से बचाते हुए स्ट्रेट अवे ऊपर छत पे लेके गए हैं और छत पे ले जाके ये कोई नींद बेहोशी की हालत में था, इसको पत्थर जो सा वो लग रहे थे नीचे से, और सहाफ़ियों ने जाके इसको पानी दिया है, इसकी मदद की है, इसको कूल ऑफ किया वहाँ पे, जिसका देखें इसने इस बेशरम आदमी ने, उमर फारूक कांस्टेबल ने, सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बेसिस पे कि इसके हाइब्स जो हैं सारे के सारे इस्लामाबाद पुलिस के हाइब्स जो हैं ये गैर जानिबदार नहीं है, ये बिल्कुल स्टूजेस और पपेट्स बन के जो सा इनकम्बेंट फेडरल गवर्नमेंट के एक्ट कर रहे हैं, ये गैर जानिबदार पुलिस नहीं है। सदीक जान को इस पूरी रियासत ने जो FIR दर्ज की है 18 के वकूए की, जिसमें 4000 जो सा इस्लामाबाद पुलिस के लोग और 1500 जो सा है वो दूसरे इदारों के लोग, 5500 लोगों ने मिल के उनका जो क्रक्स था उस FIR का जो FIR दर्ज करवाई है, उसमें किसी जगह पे जो सा है सदीक जान पे और साथ इसके जो अदरीस चाचड़ है उस पर किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम नहीं है। किसी गवाह ने इनको उस वकूए का हिस्सा नहीं बनाया, किसी मुलजिम को इन्होंने एक भी मरतबा इन दोनों को उसमें बतौर मुलजिम नामजद नहीं किया। 72 घंटे गुजरने के बाद एक वीडियो आती है जिस पे लोग अपनी सिर्फ नैरेटिव की बेसिस पे, यानी कि एक ऐसी सियासी जमात जिसके कारकुन जो हैं और सारे लोग उसको उसके नैरेटिव को सपोर्ट करने के लिए उस वीडियो एविडेंस में जो देखा जा सकता है उसको गलत तरीके से मसा शुदा हकायक जो से हैं उसके सामने ट्वीट्स करते हैं और कैप्शन देते हैं, और कोई सियासी जमातों के सरबराह भी जो से हैं वो स्ट्रेट अवे जो से ट्वीट्स करते हैं। और उसके बाद सदीक जान की ट्वीट्स जो हैं कल सुबह चूँकि सदीक जान कल रात को अरेस्ट हुए हैं तो वो रिकॉर्ड पे ट्वीट्स हैं कि सियासी जमातों के सरबराह ने सदीक जान को दहशतगर्दी के मुकदमे में जो सा है वो मुलजिम बनाने के लिए ऑर्डर किया, और जो 100% जो सा सच साबित होती है, जिसमें आप देखते हैं कि कल रात को जो सा है उस सियासी जमात के सरबराहों के जो ऑर्डर्स हैं उनकी तकमील के बाद जो सा इस्लामाबाद पुलिस ने एज ए puppet, नॉट एज एन इंडिपेंडेंट एजेंसी, एज ए पपेट एजेंसी एक्ट करते हुए जो है वो इसको गिरफ्तार किया है, जिसकी ज़ीरो जस्टिफिकेशन है। आज जो रिमांड की एप्लीकेशन इन्होंने दी है उसमें अदालत से इनकी इस्तदा ये थी कि 10 दिन का फिजिकल रिमांड दिया जाए, और उसका जो पर्पज़ और ऑब्जेक्टिव इन्होंने डिफाइन किया है वो 3-4 किस्म के थे। एक ये था कि इसका फोटोग्रामेटिक टेस्ट करवाना है, दूसरा इसकी फोरेंसिक एविडेंस करवानी है, तीसरा इसका वॉइस मैच जो सा करवाना है। हमने अदालत के सामने ये जो वीडियो है इसको मनोअन तस्लीम किया, इसमें सदीक जान ने अपनी प्रेजेंस एडमिट किया, इसमें बाकी जितने सहाफ़ी वहां पे मौजूद थे उन्होंने अपने एफिडेविट्स दिए हैं। तकरीबन 8 से 10 सहाफ़ियों ने अदालत में अपने बयान हल्फी जमा कराए हैं कि ये जो पूरी की पूरी स्टोरी एक गवाह के ऊपर, एक कांस्टेबल के गवाह के ऊपर जिसकी कोई सपोर्टिंग एविडेंस नहीं है, उसको बुनियाद बनाकर इन्होंने ये बनाई है। ऑनरेबल कोर्ट ने डिटेल आर्गूमेंट सुनने के बाद सिंगल अपॉर्चुनिटी दिया है, एक मौका दिया है कि देखिए 3 दिन में आपने इस केस में सदीक जान की हद तक कोई प्रोग्रेस नहीं की, आपने क्राइम सीन को विजिट नहीं किया, अब आप कहते हैं कि इससे एक गैस शेल की रिकवरी करनी है। ऐसे बेशरम लोग हैं कि इनको पता है यहाँ पे 5000 10,000 गैस शेल फायर हुए हैं, कोई भी गैस शेल उठा के जो सा है उसको सदीक जान से उसकी बरामदगी डाल लें, इससे ज़्यादा कोई डिफेक्टिव और उसकी हमेशा जो हम फॉल्टी इन्वेस्टिगेशन, डिफेक्टिव इन्वेस्टिगेशन और मैनिपुलेटेड इन्वेस्टिगेशन, कॉम्प्रोमाइज इन्वेस्टिगेशन हो नहीं सकती। ये मैं आज आपको रिकॉर्ड पे कहता चलूँ अपने तजर्बे की रोशनी में कि आज जो अदालत में इन्होंने रखा है कि इससे एक गैस शेल बरामद करना है, जो कि इनके मुताबिक जो सा है वो कांस्टेबल से सदीक जान ने शेल छीनने की कोशिश की है। इतने बेशरम है कि ये वीडियो में देखा जा सकता है कि वहाँ पे सैकड़ों शेल पड़े हुए हैं। सर जी, जो आपने वहाँ पे सारी चीज़ें रखी, राना सनाउल्लाह की पुलिस के बाद आपके किसी एक सवाल का जवाब नहीं था, तो फिर सर 1 दिन का रिमांड, सर इसकी कुछ समझ नहीं है। तो देखिए ऑनरेबल कोर्ट ने ये कहा कि ये जो आपकी ख्वाहिशात हैं जो आपने एप्लीकेशन में लिखी हैं कि मैंने फोटोग्रामेटिक टेस्ट करवाना है, वॉइस ओवर करवाना है या फोरेंसिक एविडेंस, फोरेंसिक मैंने इसकी कोई एनालिसिस करवाना है, इसकी कोई जस्टिफिकेशन मौजूद नहीं है और ना ही कि उसकी सर-ए-दस्त एज सच कोई रिक्वायरमेंट बनती नज़र आती है। और आपने पिछले 24 घंटे में क्या तफ्तीश की और 72 घंटे में क्या तफ्तीश की, अब आपको सिर्फ 1 सिंगल अपॉर्चुनिटी ग्रांट की जा रही है। मेरी राय में अगर आप जो सा है
وہ اس بات کو پوچھے. یہ کیس آف ایبسولوٹلی نو آفینس ہے, اس میں کسی قسم کا کوئی فوجداری جرم جو ہے تمام وقوعے کو منوعاً تسلیم کیا جائے وہ نہیں ہوا. اگر اس کو قانون کی آنکھ سے اور بالکل سبسٹینٹیو لا اور جو آنریبل سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کی ویریس نمبر آف ججمنٹس ہیں آپ اس کی روشنی میں دیکھیں تو قطعی طور پر یہ کیس جو ہے وہ فوجداری مقدمہ نہیں بنتا. باوجود اس کے عدالت نے ان کو ایک موقع فراہم کیا ہے کہ میں آپ کو ایک دن کے لیے جو سا موقع دے رہا ہوں کہ کل کو یہ نہ کہیے گا کہ عدالت نے آپ کو فیئر اپرچونٹی نہیں دی انویسٹیگیشن کرنے کی. 3 دن گزر گئے ہیں, کوئی پروگرس نہیں ہے. 24 گھنٹے گرفتاری کو گزر گئے ہیں, کوئی پروگرس نہیں ہے. باوجود اس کے جو سا ہے ٹو میٹ دی اینڈز آف جسٹس تمام فریقین کو کسی کو ڈپرائیو نہ کیا جائے, سنگل اپرچونٹی دی ہے. اور میں آپ کو آج تجربے کی روشنی میں بتا رہا ہوں کہ کل ایک جیلی پلانٹڈ قسم کے ہزاروں جو شیل یہاں پہ چلے ہیں اس میں سے ایک نکال کے کہیں گے کہ یہ ملزم ہمیں لے کے گیا اور اسٹریٹ وے جو سا ہے وہ اس نے یہ برآمد کروایا. آپ کو یہ بتاتا چلوں, یہ بڑی امپورٹنٹ بات بتاتا چلوں, یہ پلیز جو ہے وہ اس کو غور سے سنیں. صدیق جان نے عدالت کے روبرو جو ہے یہ بیان کیا ہے کہ جب سے وہ گرفتار ہوا ہے کوئی شخص نے اس کو کھانا نہیں پوچھا, کسی شخص نے اس کو پانی نہیں پوچھا. اور اتنی شدید گھٹیا پن جو ہے کہ جہاں پہ گرفتار شخص کے کوئی ہیومن رائٹس جو ہے وہ سلب نہیں ہوتے. اس کے ایز اے پرزنر آف اینی کرمنل کیس آئیدر ان فزیکل کسٹڈی آف پولیس اور ان جیل, اس کا ایک پورا مینول ہے, اس کے SOPs ہیں جس کے طریقہ کار سے کھانا بھی دینا ہے, پانی بھی دینا ہے, اور اگر کوئی طبعی ضرورت ہے تو اس کو بھی پورا کرنا ہے. اسلام آباد پولیس کو میں عدالت کو بھی کہا ہے, عدالت نے ایک آرڈر پاس کیا, یہاں سے اسلام آباد پولیس کو کہتا ہوں کہ آپ برائے مہربانی اپنی غیر جانبداری جو ہے اس کو 5% تو کم از کم مینٹین کر لے. 95% آپ ایک کمپرومائز انسٹیٹیوشن نظر آتے ہیں. یہی جو ہے وہ اس مقدمے میں واضح طور پر حالات. سر یہ بتا دیں کہ ان کے پاس دو تھے, ایک بیان تھا اور ایک ویڈیو تھی, تو ہمیں یہ کنفرم کر دیں کہ جو ادریس چاچا ہیں جو بیان عمر فاروق کا دیا گیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ شخص جس کا نام مجھے بعد میں پتہ چلا کہ صدیق جان ہے, تو ادریس چاچا کا تو اس میں نام نہیں تھا اسٹیٹمنٹ میں. اچھی آپ نے بات جو ہے وہ کی ہے. عدالت کے سامنے دونوں کیسز جو ہیں وہ سنگل بیسس پہ پلیڈ کیے گئے ہیں کہ یہ کیس آف نو ایویڈنس ہے, لیکن عدالت نے دونوں کی حد تک صرف ایک موقع فراہم کیا ہے کہ جائیں, اور اس کے بعد عدالت آپ کو جو ہے کوئی اپرچونٹی مزید نہیں دے رہی, بیکاز جب سے مقدمہ درج ہوا ہے 18 تاریخ دن 3:30 کا وقوع بیان کیا, اس کے بعد سے لے کر آج 18 کے بعد 18 کا دن بقیہ, 19 کا دن, 20 کا دن اور اب 21 کا دن, 4 دن ہو چکے ہیں, اور پولیس کے پاس کسی قسم کی اس وقوعے میں صدیق جان اور ادریس چاچڑ سے متعلقہ کوئی شہادت نہیں ہے. اور اب جو ہے وہ عدالت نے یہ بھی بڑا اچھا سوال پوچھا کہ یہ بتائیں کہ وہ جو چودھری پلازا ہے جو اس جوڈیشل کمپلیکس سے 100 میٹر دور, وہاں پہ کوئی اور شخص تھا جس نے یہ وقوعہ دیکھا ہے, اس کا بیان ریکارڈ کیا گیا ہو؟ تو کوئی ایسا بیان جو ہے وہ تفتیشی افسر نے کہا جی ریکارڈ نہیں کیا. عدالت نے پوچھا کہ کرائم سین کو وزٹ کیا, ان کا جواب تھا نہیں. عدالت کا جو سوال یہ تھا کہ ابھی تک کوئی شیل برآمد ہوا ہے, سوال تھا نہیں. تو پولیس کے پاس یہ جو فیئر اپرچونٹی اویلیبل تھی اس کے باوجود عدالت نے 1 اسٹیپ اہیڈ جاتے ہوئے, جس کو میں لازمی طور پر ایز اے لائر اپوز کرتا ہوں, لیکن چونکہ آنریبل کورٹ کا ایک انڈیپینڈنٹ وزڈم ہے, آنریبل کورٹ نے ہی جج کرنا ہے, ہم صرف سبمیشن کر سکتے ہیں. ایک لاسٹ موقع دیا ہے, اور باوجود اس کے جو سا ہے اپیرنٹلی جو آج کی پروسیڈنگ کا ایکسٹریکٹ ہمیں نظر آتا ہے کہ ہم بہت حد تک عدالت کو کامیابی سے کنونس قائل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ یہ کیس فوجداری جرم کا نہیں بنتا. عدالت کی ہمیں یقین دہانی ہے کہ کل تک اگر یہ کوئی بہت زیادہ اس کے علاوہ ٹینجیبل ایویڈنس نہ لے کے آئے تو کل بھی عدالت کے اختیارات جو ہیں وہ اس مقدمے میں ڈسچارج کرنے کو ہیں, اور کل مزید جو سا ہے اگر کوئی پروگرس ہوتی ہے تو عدالت فریش دلائل جو سے سنیں گے ہمارے سے اور اس کو اپریشیٹ کریں گے, اور اگر نہیں اگر وہ نہیں ہوتی تو پھر عدالت جو سا ہے وہ کیس آف ڈسچارج کنسیڈر کرے گی. کیونکہ آپ نے عدالت کے سامنے یہ بات رکھی ہے کہ کل کو یہ کچھ اور چیز بھی ڈال کر لے کر آ سکتی ہے, تو سر کل اگر کوئی اور چیز ڈال کر لے کر آ جاتی ہے تو پھر عدالت کے ساتھ اس کی کیا؟ دیکھیں عدالت میں ایک وقوعے کا سکوپ ہے. اب جو بیان ایک کانسٹیبل نے دیا ہے اس سے باہر اگر پولیس جانا بھی چاہے تو نہیں جا سکتی, اور اگر جائے گی تو عدالت اس کو ایز این آفٹر تھاٹ کنسیڈر کر کے اسٹریٹ اوے جو سے ریجیکٹ کر سکتی ہے. تھینک یو.